बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम औज़ुबिल्लाहि दर्स नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत और हमारी जिम्मेदारी। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का दर्स एक निहायत अहम और इसाज मौजू नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर है। हमारे ईमान की बुनियाद मोहब्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर है और इस मोहब्बत का तकाजा यह है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत और इज्जत की हर हाल में हिफाजत करें। नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत। इस्लाम में नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहमियत इतनी ज़्यादा है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपने नबी की तज़ीम का वाज़ेह हुक्म दिया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना कफ़ैना का अलमुस्तहज़ीन, बेशक हम तुम्हारे लिए इन मजाक उड़ाने वालों के लिए काफ़ी हैं। इस आयत में अल्लाह ताला ने वाज़िया फरमाया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताखों से बदला लेना अल्लाह की जिम्मेदारी है, लेकिन बतौर अमानत मुसलमान हमारा फर्ज है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत के लिए हर मुमकिन कोशिश करें। नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत सहाबा इकराम की नज़र में सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत नमूस के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर देते थे। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला दीगर सहाबा ने जब भी किसी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की तो वो उससे हरगिज़ बर्दाश्त न करते थे। एक मशहूर वाक़या हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का है कि एक गुस्ताख ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नाजीबा अल्फाज कहे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फौरन तलवार उठाई, उसका किस्सा तमाम कर दिया। इससे मालूम होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। गुस्ताखी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस्लामी हकाम शरीयत इस्लामिया में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाले के लिए सख्त तरीन सजाएं हैं। फुक़हा के मुताबिक गुस्ताखी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करने वाला अगर मुसलमान हो तो वो मुर्ताद हो जाता है और इस पर तौबा के बाद भी हद जारी होती है। नंबर 2, अगर गुस्ताख गैर मुस्लिम हो तो उसे सख्त सजा दी जाती है ताकि वो आइंदा इसकी जुर्रत न करे। इमाम इब्न तमीमा फरमाते हैं गुस्ताख रसूल का कत्ल वाजिब है, ख्वाह वो मुसलमान हो या काफिर, क्योंकि यह नमूस रिसालत का मामला है जिस पर किसी सूरत में समझौता नहीं किया जा सकता। आज के हालात और हमारी जिम्मेदारी। आज के दौर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ की जा रही हैं। सोशल मीडिया, अखबारात और आलमी सतह पर मुख्तलिफ साजिशें की जा रही हैं। इन हालात में हमें चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को आम करें ताकि लोग हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत को समझें। कानूनी और पुरअमन जिदोजहद करें ताकि ऐसे क़वानीन बने जो नमूस रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं। अपने ईमान को मजबूत करें और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर खुद अमल करके दूसरों को भी इस पर आमादा करें। सोशल मीडिया पर शऊर उजागर करें और हर गुस्ताखाना अमल के खिलाफ आवाज़ बुलंद करें। अपने बच्चों और नौजवानों को सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखाएं ताकि इनके दिलों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा हो। इख्तितामिया। मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तकाजा यही है कि हम अपनी जान
اور مال، عزت اور ہر چیز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے لیے قربان کرنے کا جذبہ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے تقدس کے لیے ہر وقت تیار رہنے کی توفیق عطا فرما۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے اپنی جانیں تک قربان کر دیں اور ہر موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور حرمت کا دفاع کیا۔ ان کے ایمان کا تقاضا تھا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ذرا سی بھی گستاخی برداشت نہ کریں، بلکہ ہر قیمت پر اس کا جواب دیں۔ غزوہ احد میں جب دشمنوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گھیر لیا تو حضرت طلحہ بن عبیداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دفاع میں خود کو ڈھال بنا لیا حتیٰ کہ ان کا ہاتھ شل ہو گیا۔ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہو گئے اور تلوار کے وار اپنے جسم پر لیتے رہے، لیکن کسی دشمن کو قریب نہ آنے دیا۔ اسی طرح ایک موقع پر ایک گستاخ رسول کو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے قتل کر دیا۔ ایک اور واقعہ میں ایک یہودی گستاخی کر رہا تھا تو حضرت عمر بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا کام تمام کیا۔ ان تمام مثالوں سے ثابت ہوتا ہے کہ صحابہ کرام نے ہمیشہ ناموس رسالت کا دفاع کیا اور کسی بھی قسم کی بے ادبی کو برداشت نہیں کیا۔ یہی عشق رسول کا حقیقی معیار تھا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات حاصل کرتے تھے بلکہ آپ کی عزت اور احترام کے لیے جان نچھاور کرنے کو بھی ہر وقت تیار رہتے تھے۔ ان کی زندگیاں بھی امت مسلمہ کے لیے ایک عظیم نشان ہیں۔ آج بھی امت مسلمہ کے لیے ایک عظیم مثال ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و حرمت کی حفاظت کے لیے ہر وقت تیار رہنا چاہیے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور عزت و حرمت کے بارے میں کئی حدیث ملتی ہیں۔ ان میں سے ایک حدیث مبارکہ یہ ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس سے، اس کے والد، اس کی اولاد اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 15، صحیح مسلم حدیث نمبر 44۔ یہ حدیث مبارکہ ہمیں بتاتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہر چیز سے بڑھ کر ہونی چاہیے اور ان کی عزت و ناموس کی حفاظت ہر مسلمان کا فرض ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے بارے میں ایک اور حدیث مبارکہ یہ ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور ناموس کی حفاظت کے لیے کھڑا ہو، اللہ تعالیٰ اس کے چہرے کو جہنم کی آگ سے محفوظ رکھے گا۔ سنن ترمذی حدیث 2005۔ یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و حرمت کے دفاع کے لیے کھڑا ہوگا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے قیامت کے دن خاص رحمت فرمائے گا۔
صلو علی حبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرے اسے قتل کر دو۔ سنن الدار قطنی۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی نبی کو گالی دے یا اس کی توہین کرے اسے قتل کر دیا جائے۔ یہ حدیث اس بات کو واضح کرتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنا ناقابل برداشت جرم ہے اور اس پر سخت سزا مقرر کی گئی ہے۔ تاہم اس معاملے میں اسلامی فقہ کے اصولوں اور شریعت کے احکام کو مد نظر رکھنا ضروری ہے اور کسی بھی قانونی اقدام کا اختیار اسلامی حکومت یا مستند عدالت کو ہوتا ہے۔ حدیث شریف کی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے صلی اللہ تعالی علی محمد۔